Ji, Assalamu alaikum. This is Miss Mehbooba Askar Ali, and we are starting our lecture number 13 of Introduction to Education. अच्छा, previously if you remember हमने lecture number 12 में अपना chapter number 2 ख़त्म किया था. That was on page number 60. So I'm skipping towards chapter number 5 now. हम बीच में से chapter 3 and 4 को skip करें because that is related to the pre-independence रिलेटेड हिस्ट्री है कि एजुकेशन सिस्टम कैसे स्टार्ट हुआ, फिर वो सारा कुछ है उसके अंदर, इंडिपेंडेंस से रिलेटेड एंड सब कॉन्टिनेंट से रिलेटेड चीज़ें. सो आई थिंक दैट इज़ टू मच हिस्ट्री और हम हमारे पास इतना, कंसीडरिंग सेमेस्टर इज एंडिंग, इतना टाइम नहीं है कि हम इतना चीज़ों को डिटेल में देखें. और इनफैक्ट हमें ज़रूरत भी नहीं, बिकॉज आई केप्ट ऑन टेलिंग यू कि हम एजुकेशन में मेजर नहीं कर रहे हैं. वी इट्स जस्ट बेसिक कोर्स जो हमें पता होना चाहिए एंड उसकी क्या ज़रूरत थी, क्यों आपको पढ़ाया जा रहा है. ये बहुत दफ़ा रिपीट हो चुकी है बात. सो आई एम नॉट गोइंग टू बी रेपिटेटिव अबाउट इट, बट वी ऑल नो दैट कि हम वाई वी आर टेकिंग दिस कोर्स. तो हमें बस उतनी बेसिक इन्फो होनी ज़रूरी है जो हमसे रिलेटेड है या हमारे सोसाइटी या हमारे आसपास की चीज़ों से रिलेटेड है. सो व्हेन आई लुक्ड इनटू द बुक तो मुझे लगा कि वो बहुत ज़्यादा हिस्ट्री और उन सब चीज़ों से रिलेटेड है. लाइक इंडिपेंडेंस से पहले क्या सिनेरियो था, फिर उसके बाद क्या हुआ, किस तरह यूनिवर्सिटीज़ फॉर्म हुई, कॉलेजेस बने. तो आई थिंक दैट इज़, यहाँ पे उसकी इतनी ज़रूरत नहीं है. और हमारे पास रिमेनिंग नंबर ऑफ़ लेक्चर्स बिकॉज कम है, हमारे पास 3-4 लेक्चर्स हैं एट मैक्स. तो हम इतना हिस्ट्री के ऊपर क्यों जाएंगे, हम डायरेक्टली जंप करते हैं जो हमसे रिलेटेड है, एंड दैट इज़ योर चैप्टर नंबर 5, एजुकेशन इन पाकिस्तान. तो हमें तो ये जानना ज़रूरी है ना कि अब पाकिस्तान में एजुकेशन सिस्टम क्या है. उसमें भी थोड़ी सी हिस्ट्री है कि जब पाकिस्तान बना तो वो किस तरह स्टार्ट हुआ, बट दैट इज़ रेलिवेंट टू अस, तो हमें पढ़ना उसको ज़रूरी है. सो वील स्टार्ट फ्रॉम चैप्टर 5 नाउ, एंड दैट इज़ ऑन पेज नंबर 115. ठीक है. अच्छा जी, उन्होंने कहा कि सबसे पहली तो हेडिंग ये है कि 1947 में ही पहली एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हो गई थी. अब हम सबको पता है कि पाकिस्तान 1947 में बना था. तो जब हमारे जो भी पॉलिटिकल लीडर्स थे, स्पेशली कायद आज़म, बिकॉज ही हिमसेल्फ वाज अ वेरी लर्नड, ही हिमसेल्फ वाज अ वेरी एजुकेटेड पर्सन. उस दौर में भी आपको पता है उन्होंने फॉरेन एजुकेशन ली एंड ही वाज सो मच इनटू एजुकेशन. और उनको लगता था कि एजुकेटेड जो नेशंस होती हैं दे ग्रो फास्टर, वो आगे तरक्की याफ्ता ज़्यादा हो पाती हैं. तो इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को रियलाइज़ करते हुए जैसे ही पाकिस्तान का क़याम में आया 1947, साथ ही उन्होंने जहाँ बाकी एरियाज़ पे फोकस करना शुरू किया कि जब हमने अपनी इंडस्ट्री कैसे इम्प्रूव करनी है और बाकी चीज़ें किस तरह, उनके साथ ही उनको ये लगा कि हमने अपने एजुकेशन सिस्टम को भी इम्प्रूव करना है. तो पहली जो हमारे पास एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुई, अब ये वो पॉइंट्स हैं जो जानना और समझना और याद रखना आपके लिए ज़रूरी है. तो हाईलाइट देम फॉर योर लर्निंग एंड ऑब्वियसली फॉर योर पेपर एज वेल. ठीक है. सो जो पहली हमारे पास ऑल पाकिस्तान एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुई, दैट वाज इन कराची, और वो हुई नवंबर 27, 1947 को से लेके दिसंबर 1 तक. मतलब ये कोई 3-4-5 दिन की कॉन्फ्रेंस थी जो चली. यू नीड टू रिमेंबर द डेट्स, यू नीड टू रिमेंबर द लोकेशन. और इससे आप अंदाज़ा लगाओ कि अगस्त में, मतलब लाइक 23 अगस्त को अगर पाकिस्तान आज़ाद हो रहा है, लाइक एंड ही लगा लो आप अगस्त का, तो दैट वाज व्हाट, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 3 महीने के अंदर अंदर उन्होंने अपनी एजुकेशन कॉन्फ्रेंस बुला ली. बिकॉज उनको रियलाइज़ था कि हमें एजुकेशन सिस्टम को आगे लेके जाना है. और क्यों किसी मुल्क का पढ़े लिखे होना या उसका आगे बढ़ना डिपेंड करता है उसकी एजुकेशन सिस्टम के ऊपर. अच्छा जी, नीचे उन्होंने कायद आज़म की हमें गाइडलाइन बताई है कि बिकॉज ही वाज द फादर ऑफ नेशन, तो उनका मैसेज क्या था कि रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एजुकेशन सिस्टम इज़ फ्यूचर, कि आपका फ्यूचर क्या है आपके एजुकेशन सिस्टम में. मैंने आपको पहले बताया, ही स्ट्रेस द नीड ऑफ हैविंग अ सिस्टम ऑफ एजुकेशन इंस्पायर्ड बाय कल्चर and ideological aspirations of the people, and also having regards for the modern conditions. Okay, so what he said कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम होगा वो हमारे कल्चर और हमारे जो रिलीजन और उन सब चीज़ों से रिलेटेड होगा. ठीक है. उसमें उतना इन्फ्लुएंस सब कॉन्टिनेंट का नहीं होगा. जिस तरह ऑब्वियसली पहले तो हिंदू मुसलमान इकट्ठे रहते थे एंड फिर गोरे आ गए और ये सारा कुछ, तो इन्फ्लुएंस था ना उसके ऊपर सारा कुछ. तो ही सेड कि अब जो हमारा एजुकेशन सिस्टम होगा वो फोकस करेगा हमारी
वैल्यू सिस्टम के ऊपर, हमारी व्हाट यू कॉल दैट आइडियोलॉजीज़ के ऊपर, हमारे बिलीफ सिस्टम के ऊपर एंड उन सारी चीज़ों के ऊपर। लेकिन उसके साथ साथ जो मॉडर्न वर्ल्ड की जदीद दौर की चीज़ें हैं, जिसमें टेक्नोलॉजी आपके पास आ जाती है, जिसमें आपके साइंस आ जाती है, बिकॉज वेस्टर्न कंट्रीज़ हमेशा से बहुत आगे थी इन सब चीज़ों के अंदर, बिकॉज रिसोर्स ज़्यादा अवेलेबल थे और सारा कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट सिस्टम बहुत था, तो वो शुरू से ज़रा एडवांस थे टेक्नोलॉजी और इस सब चीज़ों से रिलेटेड। सो ही सेड व्हाट, कि हमारा एजुकेशन सिस्टम वुड बी अ मिक्स और अ ब्लेंड, जिसमें हम अपने बच्चों को अपना कल्चर भी सिखाएंगे और उसमें हम अपने वेस्टर्न जो टेक्नोलॉजी है या जो भी ऑल अराउंड द वर्ल्ड जो चीज़ें इम्प्रूव हो रही हैं वो भी सिखाएंगे। और अगर आप अभी भी देखो तो हमारी साइंस और उस वो सारी चीज़ें अपडेट होती हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड के अकॉर्डिंग, पूरी दुनिया में साइंस में क्या तरक्की हुई, लेकिन उसके साथ साथ हमें हर क्लास में हर जगह उर्दू, इस्लामियात, पाक स्टडीज़ ये सब कुछ पढ़ाने की वजह क्या है कि हम अपने रिलीजन और अपने कल्चर से कहीं दूर ना हो जाएं। ठीक है, he was of the view that academic education was not only enough, there was an immediate and urgent need of scientific and technical knowledge, जो मैंने आपको पहले बताया कि उन्होंने कहा कि सिर्फ ये काफ़ी नहीं कि हम अपने बच्चों को सिर्फ मजहबी और जो भी इस तरह की कल्चरल तालीम है वो दे दें, उसके साथ साथ हमें उनको साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी चीज़ों को बताना ज़रूरी है। ये तो उनका मैसेज और पॉइंट ऑफ व्यू था, बिकॉज ही इज़ द फादर ऑफ द नेशन, तो वो आज भी उनकी उस सोच को इम्पोर्टेंस दी जाती है जब भी करिकुलम डिज़ाइन हो रहा होता है, जब भी एजुकेशन सिस्टम के अंदर कोई भी चेंज लाने के बारे में देखा और सोचा जा रहा होता है, तो उनकी बताई हुई इन बातों का ख्याल ज़रूर रखा जाता है। अच्छा जी, फजलुर रहमान ने क्या कहा, हु वाज ही वाज द फेडरल मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, एजुकेशन एंड चेयरमैन ऑफ कॉन्फ्रेंस। वो ये सब चीज़ों के मिनिस्टर थे, क्योंकि उस वक्त क्यों उनके पास इतनी सारी मिनिस्ट्रीज थी, लोग कम थे, ज़ाहिर है कुछ लोगों ने मिलके एक मूवमेंट की और पाकिस्तान बन गया, तो बहुत कम ऐसे लोग थे जिनके पास पॉलिटिकल एक्सपीरियंस हो, जो एजुकेटेड हों, जो मुल्क की भागदौड़ संभाल सके, तो एक एक बंदे के पास बहुत बहुत सारी मिनिस्ट्रीज़ होती थी। और अगर आपने हिस्ट्री कभी पढ़ी हो डिटेल में या देखा हो, पाक स्टडीज़ वगैरह में पढ़ा होगा कि कायद-ए-आज़म हिमसेल्फ डाइड बिकॉज ही वाज ओवरवर्क्ड। ठीक है, वो उनका स्ट्रेस और ओवरवर्क था कि वो अपनी बीमारी की तरफ तवज्जो नहीं दे सके, टाइम नहीं निकाल सके, एंड ही डाइड बिकॉज ऑफ इट। ठीक है, सो इस अब ये भी फजल रहमान भी बहुत सारे चीज़ों के मिनिस्टर थे, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट कि वो उस कॉन्फ्रेंस के हेड थे, जो कॉन्फ्रेंस हमने कहा ना ऑल एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुई थी इन 1947 के अंदर, तो वो उसके हेड थे। और उन्होंने क्या पॉइंट आउट किया चीज़ों को, द वीकनेस ऑफ द सिस्टम ऑफ एजुकेशन इनहेरिटेड फ्रॉम एलियन रूल्स सच एज इट intended to serve narrow utilitarian purpose, its growth was matter, artificial improvisation, and it lacked realism and unable to adjust itself to the needs of rapidly changing society. Alien किसको उन्होंने बोला, जो ब्रिटिशर्स थे जो रूल कर रहे थे, और साथ ही साथ वो जो हिंदू कल्चर था जो वहाँ पे उस वक्त रूल कर रहा था, उनको उन्होंने एलियन, एलियन इज व्हाट, समथिंग दैट डज नॉट बिलोंग टू योर स्टेट, योर होम, योर कंट्री, तो आप उसको एलियन बोलते हो। ठीक है, तो ही सेड कि हमारी एजुकेशन सिस्टम में फ़िलहाल जो एलियन कल्चर है उसका बहुत इन्फ्लुएंस है, जो कि अब नहीं होना चाहिए, बिकॉज वी आर अ फ्री नेशन एंड हमें अपने बच्चों को, आने वाली जनरेशन को वो चीज़ें बतानी और सिखानी चाहिए जो हमारे कल्चर की डिपिक्शन होती है। सो दिस वॉज हिज पॉइंट ऑफ व्यू विच वॉज वेरी मच सिमिलर विद द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ कायद आज़म हिमसेल्फ। अच्छा जी, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने 3 सजेशंस दी कि हम 3 डायमेंशनल एजुकेशन सिस्टम बनाएंगे, जिसमें कौन कौन सी चीज़ें थी, स्पिरिचुअल एजुकेशन, एंड देन वी हैड सोशल एजुकेशन एंड वोकेशनल। स्पिरिचुअल क्या थी, मजहबी या दीनी तालीमात। सोशल क्या थी, ये जो हमारी सोशल स्किल्स हैं, लाइक हमारे आसपास दुनिया में क्या हो रहा है, वो चीज़ें जब हम पढ़ते हैं तो सारा को नैरो डाउन करके उन्होंने सोशल में डाल दिया। वोकेशनल क्या है, हुनर। आपने अभी भी देखा और सुना होगा ना, वोकेशनल कॉलेजेस होते हैं, वोकेशनल स्कूल्स होते हैं, जहाँ पे बच्चों और बच्चियों को कोई ना कोई स्किल सिखाई जाती है। ठीक है, डिग्री भी होती है, बट उसके साथ साथ उनको टेक्निकल हैंड बनाया जाता है कि दे लर्न सम काइंड ऑफ स्किल इन देयर। तो उन्होंने कहा कि ये तीनों चीज़ें एजुकेशन सिस्टम का पार्ट होना बहुत ज़रूरी है, इफ़ यू वांट योर नेशंस टू ग्रो, अगेन बिकॉज दे वर द फादर्स ऑफ द
نیشن تو ابھی بھی ان کی ان چیزوں کو ان ایلیمنٹس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ آپ کو ووکیشنل کالجز اسی لیے دکھتے ہیں بیکاز ان جب سچ اے لرنڈ پرسن ہیز ہائی لائٹڈ دا فیکٹ کہ یہ ضروری ہے تو obviously who are we to say کہ یہ ضروری نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا کہ یہ تینوں جو ہیں وہ پارٹ ہیں آپ کے ایجوکیشنل سسٹم کا. ٹھیک ہے. اچھا جی. اب انہوں نے کہا ہم نے اب جو مین ایشوز ہیں جن کو ہم نے اب فوکس کرنا ہے وہ کون کون سے ہیں ان ایجوکیشن سسٹم جو اس کانفرنس کے اندر ہائی لائٹ ہوئے تھے. انٹیگریشن آف مورل سوشل اینڈ ووکیشنل ایلیمنٹ کے مورل مطلب آپ کی وہی میں نے آپ کو بتایا نا مذہبی اور دینی اور یہ والی تعلیمات جو ہیں وہ بیچ میں انکلوڈ کرنا ہمارے ایجوکیشن سسٹم کے اندر ضروری ہے. ٹھیک ہے. سو دوسری بات انہوں نے کیا کی کمپلسری پرائمری ایجوکیشن کی پرائمری ایجوکیشن تو کمپلسری ہونی ہی چاہیے. پرائمری کیا ہوتی ہے 5ویں تک کی آپ کی ایجوکیشن وہ کمپلسری ہونی ہی چاہیے آپ کے ایجوکیشن سسٹم کے اندر. فزیکل ایجوکیشن اچھا جی فزیکل ایجوکیشن کیا ہوتی ہے اسپورٹس جو آپ کی ہوتی ہے وہ آپ کے پاس ہی اس میں فال کرتے ہیں یہ بھی ہونا بہت ضروری ہے. ملٹری ٹریننگ ان کالجز جو آپ کے پی ٹی کی کلاسز آپ نے دیکھا ہوگا ہوتی ہیں اور بہت سارے بچوں کیڈٹ کی کلاسز ہوتی ہیں اور یہ سارا وہ سارا اس میں آتا ہے کہ ان کو ٹریننگ ہونی چاہیے. ٹریننگ آف سٹیزنشپ سٹیزنشپ کیا ہوتی ہے یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ ٹریننگ آف سٹیزنشپ آپ کے پاس یہ ہے کہ کسی ملک کا شہری بن کے رہنا کیا ہوتا ہے یہ بھی آپ کو ٹریننگ ملنی چاہیے. اس میں کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں آپ لا کی حفاظت کرو آپ اپنے فیلو سٹیزنس کا خیال رکھو آپ اپنے ملک کو صاف ستھرا رکھو آپ وہاں پہ گندگی مت پھیلاؤ ایکسیٹرا ایکسیٹرا بہت ساری ایسی چیزیں. ٹھیک ہے. which I think Pakistani citizens need the most at this time ابھی تک بھی. The problem of literacy پڑھائی لکھائی کا مسئلہ کہ اب آپ سوچو ابھی تک کتنے ہم نیچے ہیں لٹریسی ریٹ میں تو تب کتنا ہوگا جب لڑکیوں کے لیے تو ایجوکیشن کا کانسیپٹ ہی نہیں ایگزسٹ کرتا تھا. ان کو تو یہ ہوتا تھا کہ آپ بس کھانا شانا بنانا سکھاؤ ان کو گھرداری سکھاؤ اینڈ لیٹس گیٹ them married. تو ظاہر ہے اس ٹائم یہ پوائنٹس ریز ہوئے تھے تو انہوں نے اس کو بھی انکلوڈ کیا کہ لٹریسی کے اوپر توجہ دینی چاہیے ریٹ انکریز کرنا چاہیے. پرابلم آف میڈیم آف انسٹرکشن اچھا ریممبر کی تب کی کیونکہ بات ہو رہی ہے تو میڈیم آف انسٹرکشن اس وقت ہمارے پاس نہ کمپیوٹرز تھے نہ انٹرنیٹ تھا نہ ٹی وی پہ تھا. اب تو آپ کہیں بھی دنیا میں کسی بھی کونے گاؤں دیہات جنگل کہیں بھی بیٹھی یو کین گیٹ ایجوکیشن اینی ویئر اینڈ ایوری ویئر. کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی گوگل پہ ڈالو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی یوٹیوب سے دیکھ لو. وی ہیو سو مینی ریسورسز اویلیبل. بٹ ایٹ دیٹ ٹائم وین دس پوائنٹس ور ریزڈ تو تب وہاں پہ میڈیم آف انسٹرکشن نہیں تھا تو انہوں نے کہا کہ میڈیم آف انسٹرکشن ہائی لائٹ کرنا بڑا ضروری ہے کہ کیا ہوگا. تو اس وقت ایک ہی ہوتا تھا کہ آپ جی بچوں کو بلائیں اسکولز بھی اتنے زیادہ شاید نہیں اویلیبل ہوں گے تو آپ ان کو مطلب کسی بھی ایک پریمیسز کے اندر ایک کلاس کا ماحول بنا کے آپ ان کو بٹھائیں اور ان کو پڑھانا شروع کر دیں. اچھا ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل ایجوکیشن جو میں نے آپ کو پریویس بتائی کہ ٹیکنیکل ووکیشنل کیا ہوتی ہے کہ جس میں آپ کی اسکلز آ جاتی ہیں لائک میکینکس ہیں آپ کے پاس الیکٹریشینز ہیں پلمبرز ہیں یہ سب چیزیں یہ جو لوگ ہیں یا ایون ووکیشنل ٹریننگ جو آپ کی بچیاں پارلرس میں کام کر رہی ہوتی ہیں یا کوئی بھی ایسا چیز جس میں آپ کی اپنی اسکل انوالو ہوتی ہے وہ آپ کے پاس ووکیشنل ٹریننگ کے اندر آتی ہے. ایجوکیشن آف ویمن وہ ہم نے اوپر بھی ڈسکس کیا پوائنٹ اور یہاں دوبارہ سے ہائی لائٹ الگ سے کیا گیا کہ عورتوں کی تعلیم کے اوپر بہت توجہ دیجیے بیکاز ان کا بلیو بھی یہی تھا کہ اف آپ نے ایک عورت پڑھا دی تو آپ نے پورا خاندان پڑھا دیا. وائی بیکاز شی وہ اس گھر کا ماحول بہتر رکھے گی وہ اپنے بچوں کی تربیت بہتر کرے گی وہ ان کو خود پڑھا آپ نے دیکھا آج کل جو ایجوکیٹڈ مائیں ہیں وہ اپنے بچوں کو خود پڑھا رہی ہوتی ہیں وہ ان کو ٹیوشن بھیجنے کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی. وہ ان کو اس چیز کی امپورٹنس کا اندازہ ہوتا ہے کہ ایجوکیشن کی کیا امپورٹنس ہے. ٹھیک ہے. سو وہ پوائنٹ ہو گیا اسٹیبلشمنٹ آف دا ایڈوائزری بورڈ آف ایجوکیشن کے بورڈ آف ایجوکیشن بننا چاہیے ایڈوائزری بورڈ کے جو ایڈوائز کر سکے. اب ہمارے پاس جو گورنمنٹ کے یہ BISC کا بورڈ ہے ایجوکیشن بورڈ ہے HEC کا آپ کے پاس بورڈ ہے اس وقت ظاہر ہے نہیں تھے یہ ساری چیزیں تو انہوں نے سجیشنز میں لکھا کہ یہ بھی ہونی چاہیے ہمارے پاس اسٹیبلشمنٹ آف انٹر یونیورسل بورڈ
کہ جو ساری یونیورسٹیز کو مینٹین کرے. اس وقت یونیورسٹیز تو تھیں نا ایٹ دیٹ ٹائم, جو انڈیا پاکستان تو کوئی ہمارے حصے میں بھی آئی ہوں گی, تو انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا بورڈ بننا چاہیے جو ایجوکیشن, جس میں HEC از ون آف دیم. پروموشن آف سائنٹیفک ریسرچ, کے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے سینٹرز بنانے چاہیے جہاں پہ ہمارے جو سائنٹسٹ ہیں وہ ایکسپیریمنٹس کر سکیں اور ملک کی بہتری کے لیے کام کر سکیں. اینڈ تھینکس ٹو دیٹ وی آر اے نیوکلیئر پاور ناؤ. ٹھیک ہے, عبدالقدیر خان, اگر یہ سائنٹیفک لیبس تب نہ بنتی, وہ ریسرچ اور ایکسپیریمنٹس نہ کرتے, تو پاکستان آج نیوکلیئر اسٹیٹ نہ ہوتا, اور موسٹ پرابیبلی شاید ختم بھی ہو چکا ہوتا, بیکاز دا اونلی تھنگ دیٹ از کیپنگ our enemies away from us is that we are nuclear power. ٹھیک ہے. اسٹیبلشمنٹ آف اوورسیز اسکالرشپ اسکیمس, یہ ابھی تک بھی چل رہی ہے. GC آپ کو اوورسیز اسکالرشپس دیتی ہے, وہ تب سے اسٹارٹ ہوئی تھی کہ بچوں کو باہر جا کے پڑھنے کا اور وہاں کا کلچر اور وہاں کی ایڈوانس نالج سیکھنے کا موقع دیا جائے, جو بچے ڈیزرو کرتے ہیں. بیکاز میں نے بتایا نا آپ کو, اس وقت قائد اعظم ہو گئے, علامہ اقبال ہو گئے, یہ سب کیونکہ خود باہر سے پڑھے تھے, تو ان کو پتہ تھا کہ ہاؤ وہ آپ کا براڈن کرتا ہے آپ کا ہورائزن, آپ کو نئی چیزیں. بٹ دیٹ obviously ڈپینڈ آن یو کہ آپ اگر کوئی پازیٹیو چیزیں وہاں سے سیکھنے کی کوشش کر رہے ہو, تو دیر سو مچ ٹو لرن فرام دیم. ٹھیک ہے, تو یہ وہ سارے پوائنٹس ہیں جو مین فوکس تھے اس کانفرنس کے, جو 1947 میں ہوئی تھی. اچھا, اس کے ساتھ کچھ امپورٹنٹ ریکمنڈیشنز بھی تھیں, تو ان کو ہم فردر اگلی کلاس کے اندر ڈسکس کر لیں گے کہ اس میں پھر کیا ریکمنڈیشنز آئیں ہمارے پاس. ٹھیک ہے, جو سب کمیٹیز کی طرف سے فارورڈ کی گئی تھی. اب یہ وہ مین فوکس تھے, ریممبر کنفیوز نہیں کرنا. مین ایشوز یا فوکس ہمارے پاس کون سے تھے؟ جو کانفرنس میں جو لوگ بیٹھے تھے یا جو ہیڈس تھے یا فضل الرحمان صاحب تھے, انہوں نے یہ والے پوائنٹس کو فوکس کیا یا ایک ایریاز ہائی لائٹ کر دیے نا کہ یہ ہمیں ان چیزوں پہ دھیان دینا ہے. اب اس کے نتیجے میں جو سب کمیٹیز بنی کہ تم فار ایگزامپل ووکیشنل والے ٹریننگ والا کام سنبھال لو, ایک ٹیم بنا دی گئی جس نے یہ دیکھنا تھا کہ جی میڈیم آف انسٹرکشنز بن جانے چاہیے. ایک وہ تھی جو ایڈوائزری بورڈ آف ایجوکیشن تھی. تو جو سب کمیٹیز بنی, انہوں نے بھی پھر آگے کچھ سجیشنز فارورڈ کی. وہ کون سی سجیشنز تھیں وہ ہم اگلی کلاس میں ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ پیج نمبر 117 تک ہم اپنا آج کا لیکچر نمبر 13 اینڈ کر رہے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو چیزیں سمجھ میں آئی ہوں گی, اینڈ آئی تھنک دس از ویری انٹرسٹنگ, بیکاز ایک تو وہ آپ کی ہسٹری سے ریلیٹڈ ہے, سیکنڈلی اٹس ناٹ بورنگ, اینڈ تھرڈلی آپ کو یہ آئیڈیا ہوگا کہ ایجوکیشن, کیونکہ ابھی ایون میں نے بھی جتنی بھی ہسٹری کا بھی پاک اسٹڈیز ہیں, وہ یہ بتاتے ہیں آپ کو کہ کس طرح ملک بنا, کس طرح چیزیں ہوئیں. بٹ ایجوکیشن سسٹم کو ان ڈیٹیل اتنا میں نے بھی اس سے پہلے نہیں مجھے آئیڈیا تھا کہ ہاؤ دا ہول کانفرنسز ور ارینجڈ, اور کس طرح سے کریکولم ڈیزائن ہوئے, کس طرح سے کمیٹیز بنی. تو دس از سم تھنگ نیو ٹو لرن فار یو اینڈ فار می ایز ویل. تو آئی ہوپ کہ آپ کو چیزیں سمجھ میں آ رہی ہوں گی, کلیئر ہو رہی ہوگی, اور دس از ویری ریلیونٹ, تبھی میں نے یہ والا چیپٹر آپ کے لیے پک کیا تھا. باقی ایز آلویز کیپ یور بکس مارکڈ. جو میں نے چیپٹر اب اسکپ کرائے ہیں وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. مجھے بعد میں کوئی نہیں پوچھے گا کہ میم کیا تھا اور کیا نہیں تھا. اور اپنی اٹینڈنس ود ان 1 hour آپ مارک کرواؤ گے, بیکاز دیر آر سم رولس ٹو سم تھنگ اینڈ یو ہیو ٹو فالو اٹ. اوکے, ادروائز اٹینڈنس تو مارک نہیں ہوگی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی ایم گوئنگ ٹو ناٹ گیو یو یور سیشنل, بیکاز اف آپ گھر بیٹھے ایک اٹینڈنس نہیں مارک کر سکتے, اپنی پریزنس نہیں شو کر سکتے, وین یور ٹیچر از in the discussion room waiting for you, تو پھر I think you do not deserve the sessional marks at all. ٹھیک ہے, and that would be the end of our lecture number 13. and کوئی چیز سمجھ نہیں آئے کہ آپ ڈسکشن روم میں مجھ سے پوچھ سکتے ہو, and I'll be happy to answer you. Keep your books with you, keep reading them. جو چیزیں میں ہائی لائٹ کراتی ہوں, پوائنٹ آؤٹ کرتی ہوں, note them carefully. پیج نمبرز مارک کیا کریں. ساتھ ساتھ بک کو پڑھتے ہوئے آپ جب میرا لیکچر سنو گے تو آپ کو بہتر طور پہ سمجھ آئے گا, اینڈ دیٹس واٹ آئی ہوپ ایٹ لیسٹ. سو آئی ول بی وائنڈنگ اپ دس سیشن ناؤ, اینڈ آئی ول سی یو ان نیکسٹ کلاس. ٹیک کیئر.